आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बारिश हुई है। गर्मी और हब्स का जोर टूट गया है, जबकि लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए हैं। सबसे ज्यादा बारिश ताजपुरा में 181 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई है, जबकि एयरपोर्ट पर 180 और गुलबर्ग में 157 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। इसी तरह फैसलाबाद, साहिवाल, चिश्तियाँ, देपालपुर, ओकाड़ा, बहावल नगर में बारिश हुई, जबकि कसूर, पतोकी और मानावाला में भी बादल जमकर बरसे हैं। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बारिश हुई है। गर्मी और हब्स का जोर टूट चुका है। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश, नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए हैं। शहर लाहौर में सुबह सवेरे शुरू होने वाली बारिश का सिलसिला ताहाल थम नहीं सका है, जिसके बायस निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया है। सड़कें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी हैं, जबकि ट्रैफिक का दबाव भी बढ़ गया है। मजीद जान लेते हैं सामिया सईद से, जो कि इस वक्त मॉल रोड पर मौजूद हैं। सामिया, आगाह कीजिए। बिल्कुल, मैं इस वक्त जीपीओ चौक पर मौजूद हूँ और यहाँ पर यही देखा जा रहा है कि तेज मूसलाधार बारिश का जो सिलसिला है वो जारी है। शहर लाहौर के बाज इलाके जो हैं वो मुकम्मल तौर पर डूब चुके हैं। आप मेरे इर्द गिर्द भी देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है वो अच्छा खासा पानी जमा हुआ है। शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ पर मोटरसाइकिल जो है वो भी पानी में बंद होती हुई दिखाई दे रही है और टायर जो है वो पानी में डूब चुके हैं। शहरी जो है उनको एक जगह से दूसरी जगह जाने में शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। शहर की अहम शहराएं हो या नशेबी इलाके, वो मुकम्मल तौर पर ज़ेरे आब आ चुके हैं और सड़कें नदी नालों का मंजर पेश कर रही हैं। लेकिन इंतजामिया ने तमाम तर मामलात पर मुकम्मल तौर पर चुप साथ की और यहाँ पर यही देखा जा रहा है कि वासा का कोई अमला जो है वो यहाँ पर मौजूद नहीं दिखाई दे रहा। शहरी जो है वो अपनी मदद आपके तहत जो है वो यहाँ पर काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं। शहर लाहौर के बाज इलाकों ने तो बारिश में मिलीमीटर में अपनी सेंचुरियां मुकम्मल कर ली हैं, जैसे कि ताजपुरा का इलाका हो गया, एयरपोर्ट का इलाका और जौहर टाउन में जो है वो 100 मिलीमीटर से भी ज्यादा बारिश बरसी है। तो बारिश का जो सिलसिला है आज दिन भर वक्फे से जारी रहेगा। जी, तो लाहौर में मूसलाधार बारिश से जौहर टाउन का इलाका भी दरिया का मंजर पेश कर रहा है। हर तरफ पानी होने के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हो रही है। वास्ता और इंतजामिया गायब है। सूरत हाल बता रहे हैं जौहर टाउन में मौजूद हमारे नुमाइंदे ज़ैन अली। जी बिल्कुल, सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में सुबह से शुरू होने वाली मूसलाधार बारिश का जो सिलसिला है वो वक्फे से जारी है। बारिशी पानी जमा होने के बाद से शहर, गलियां और जितनी भी सड़कें हैं जौहर टाउन की, वो इस वक्त नदी नाले का मंजर जो है वो पेश करने लगी हैं। बारिशी पानी जमा होने के बाद गटरों का पानी भी जो है वो बाहर आ चुका है, जो शहरियों के जो घरों में है वो दाखिल होना शुरू हो गया। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके तो ये एक कई फुट तक पानी जो है वो इस वक्त जमा हो चुका है। ये जौहर टाउन के इलाके में मैं मौजूद हूँ, जहां पर सुबह से लेके अब तक जो है वो 112 मिलीमीटर बारिश जो है वो रिकॉर्ड की जा चुकी है। शहरियों को आमदोरफ्त में परेशानी का जो सामना है वो करना पड़ रहा है। सुबह से लेके अब तक ये बारिश का जो सिलसिला है वो जारी है, जबकि महकमा मौसमियात के मुताबिक ये जो बारिश का सिलसिला है आइंदा हफ्ते तक इसी तरीके से जो है वो वक्फे से जारी रहने का इम्कान जो है वो जाहिर किया गया है। जबकि बारिशी पानी जमा होने के बायस जो है वो कई गाड़ियां और मोटरसाइकिल फंसने के वाकया जो है वो देखने में आ रहे हैं। जबकि आपको बताता चलूं तो वासा और इंतजामिया जो है वो इस बारिशी पानी को निकालने के लिए उनकी कोई भी जो इंतजाम है वो देखने को नहीं आ रहा। कोई भी गाड़ी जो है वो यहाँ पर डिप्लॉय नहीं की गई। जौहर टाउन से मुल्का इलाके जितनी भी सड़कें और गलियां इस वक्त तालाब का और नदी नालों का मंजर जो है वो पेश कर रही हैं। जी, अभी आपको बराह रास्त ये चलेंगे इस्लामाबाद। इलेक्शन कमीशन के बाहर एमकेएम के रहनुमा फारूक सत्तार मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। सुना और उन्होंने कहा कि वो इस बात पर नज़र रखेंगे कि जो हल्का बंदियाँ हो रही हैं उनमें 2018 में जो आपके साथ ज़्यादती हुई उसका इजाला हो, और वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ख़ुद भी जो हमने अपने तहफ़्फ़ुज़ात दिए, जो हमने नुकात दिए, वो उसको ख़ुद भी स्टडी करेगा और जो हल्का बंदियाँ हो रही हैं उस पर नज़र रखेगा। तो मेरे ख़्याल में सो फार सो गुड। हम समझते हैं कि हमें सुना जा रहा है, हम एजिटेट कर रहे हैं। जो ज़्यादतियाँ माजी में हुई, जो अभी हो रही हैं, अल्लाह करे इनका इजाला हो और जो नई हल्का बंदियाँ हों उससे साफ़ और शफाफ इंतखाबात का एहतमाम हो सके और जो माहौल है इंतज़ामी वो भी बेहतर हो सके। ये फरमाइएगा, देखें, किसी एक सूबे से दूसरे सूबे में तो कोई नशिस्तों में फ़र्क नहीं आ रहा। जो सूबों को एलोकेटेड सीटें हैं वो उतनी ही हैं।
ہاں صوبوں کے اندر کچھ ضلعوں سے سیٹوں کو لے کر دوسرے ضلعوں کو دیا جا رہا ہے، تو میرے خیال میں کراچی میں ضلع جنوبی میں یہ عندیہ ملا ہے کہ ایک کراچی کی سیٹ میں اور ضلع جنوبی میں ایک سیٹ کا اضافہ ہو رہا ہے، فاروق ستار صاحب یہ فرمائیے گا، اور ایک وہاں ہو رہا ہے، اور 3 صوبائی اسمبلی کی سیٹوں میں کراچی میں اضافہ ہو رہا ہے، اور یہ بحالی ہے، بازیابی ہے، جو 70 سالوں سے ہمارا حق مارا جا رہا تھا، ہماری آبادی کو کم کر کے دکھایا جا رہا تھا، چھپایا چرایا لاپتہ کیا جا رہا تھا، تو ہماری نگرانی کی وجہ سے جو بازیابی کا عمل ہوا، جو بحالی کا عمل ہوا، تو دیکھیں اللہ کے فضل و کرم سے آج ہم تھوڑا سا سر اٹھا کر چل سکتے ہیں کراچی کے، حیدرآباد کے عوام کے سامنے، نواب شاہ، سکھر، میرپور خاص کے عوام کے سامنے، کہ جو ان کے حقوق غصب تھے اب ان کی بازیابی اور بحالی کا عمل شروع ہوا۔ مردم شماری کا ایک باعزت فگر سامنے آیا، کچھ آبادی بازیاب ہوئی ہے، پہلا مرحلہ طے ہوا، آئندہ اور آبادی بازیاب ہوگی اگلے مرحلوں میں، اور اس کا فائدہ باقاعدہ واضح طور پر کراچی کی ایک قومی اسمبلی کی اور 3 صوبائی اسمبلی کی سیٹیں ہماری بڑی ہیں، ہم اللہ کے آگے بھی سرو سجود۔ ابھی خبر یہ ہے کہ چین کے بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے کو 10 سال مکمل ہونے پر تقریبات، بیلٹ اینڈ روڈ انٹرنیشنل فورم کی تیسری کانفرنس کے انعقاد کی بیجنگ میں تیاریاں جاری ہیں۔ 3 روزہ تقریبات میں شرکت کے لیے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کو بھی دعوت نامہ موصول ہوا ہے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں، اسلام آباد سے ہمارے نمائندے جاوید حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جاوید، آگاہ کیجیے۔ جی دیکھیں، چین کے بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے کو 10 سال مکمل ہونے کو ہیں، اس حوالے سے آئندہ ماہ اکتوبر میں جو ہے وہ بیلٹ اینڈ روڈ انٹرنیشنل فورم کی تیسری کانفرنس کا انعقاد جو ہے وہ بیجنگ میں کیا جائے گا، جس کی تیاریاں جاری ہیں، جس میں بین الاقوامی سربراہان کی شرکت کی جو دعوت ہے وہ دے دی گئی ہے، جس میں ذرائع نے بتایا کہ 3 روزہ تقریبات میں شرکت کے لیے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کو بھی دعوت موصول ہو گئی ہے۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ آئندہ ماہ اکتوبر میں چین کا دورہ کریں گے اور نگران وزیر اعظم بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے کی 10 سال کی جو تقریبات ہیں اس میں شرکت کریں گے۔ دورے کے دوران سی پیک اور دیگر منصوبوں سے متعلق بھی امور کا جائزہ لیا جائے گا۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی بزنس جو کمیونٹی ہے چین کی، ان سے بھی ملاقات ہوگی اور پاکستان میں سرمایہ کاری کی ترغیب اور SIFC کے قیام پر بھی وزیر اعظم آگاہی دیں گے، اور اسی طرح سے وزیر اعظم کے ہمراہ وفاقی وزراء اور وفد بھی تقریبات میں شرکت کرے گا، جس میں جو بیلٹ اینڈ روڈ منصوبہ ہے اور سی پیک سے متعلق جو معاہدے ہیں اس پر بھی بتایا جا رہا ہے کہ مزید پیش رفت اور سرمایہ کاری چین کی جانب سے مزید سرمایہ کاری کے امکانات بھی موجود ہیں، جس پر وہاں پر جو کمیونٹی ہے اور حکام ہیں ان سے ملاقاتیں بھی ہوں گی۔ ٹھیک ہے، شکریہ آپ کا جاوید۔ ماہانہ 1,20,000 ٹن پیٹرولیم مصنوعات کی اسمگلنگ پر IMF کا اظہار تشویش۔ IMF کا بارڈر پر کسٹم ایجنسی اہلکار فورسز کی تعداد اور استعداد کار بڑھانے کا مطالبہ سامنے آیا ہے۔ اس مطالبے سے متعلق جان لیتے ہیں، اسلام آباد سے ہمارے نمائندے مدثر علی رانا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی مدثر۔ جی، وزارت خزانہ اور FBR سے جو دستاویز موصول ہوئی ہیں ان میں انکشاف ہوا ہے کہ ماہانہ 1,20,000 ٹن وہ تیل سمگلنگ ہو رہا ہے، اور سمگلنگ کی درآمد، امپورٹ ایکسپورٹ کا یہ جو کاروبار ہو رہا ہے، اس کی جو سمگلنگ ہو رہی ہے، اس پر IMF کی جانب سے اظہار تشویش کیا گیا ہے اور وزارت خزانہ FBR سے رپورٹ طلب کی گئی ہے۔ جو ذرائع FBR کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ اس کی مالیت جو 1,20,000 ٹن تیل سمگل ہو رہا ہے، اس کے باعث FBR کو کسٹم اور لیوی کی مد میں ماہانہ تقریباً 10 ارب روپے سے زائد کا نقصان ہو رہا ہے، جس پر IMF کی جانب سے اظہار تشویش کیا گیا ہے۔ IMF کی جانب سے یہ بھی مطالبہ کیا گیا ہے حکام سے کہ جو کسٹم اہلکار ہیں، لیویز اہلکار ہیں، جو ایجنسی ہیں، دیگر فورسز کی جو اہلکار ہیں، ان کی تعداد نہ صرف بارڈر پر بڑھائی جائے بلکہ ان کی استعداد کار میں بھی اضافہ کیا جائے، اور IMF نے یہ کہا ہے کہ فوری طور پر سمگلنگ کو روکنے کے لیے، سمگلنگ کی روک تھام کے لیے اقدامات کیے جائیں، اور اب تک کے جو اقدامات کیے گئے ہیں اس سے متعلق بھی IMF نے رپورٹ طلب کی ہے۔ جو دستاویز موصول ہوئے ہیں اس کے مطابق یہ بتایا گیا ہے رپورٹ میں کہ تقریباً 143 ملین لیٹر جو پیٹرولیم مصنوعات ہے ان کی سمگلنگ ہو رہی ہے، جس سے FBR کو
माहाना की बुनियाद पर कस्टम और लेवी की मद में बड़ा नुकसान हो रहा है। दस्तावेज में ये बताया गया है कि पेट्रोलियम मसनूआत की स्मगलिंग के बाइस जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स इंपोर्ट नहीं हो रही उससे न सिर्फ दरामदी बिल कम हो रहा है बल्कि जो दरामदात पर टैक्सेस वसूल किए जाते हैं वो भी टारगेट के मुताबिक वसूल नहीं किए जा रहे। शुक्रिया आपका मुदस्सिर।